बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंतहाई इम्पोर्टेंट लेक्चर है, कत्ल आमद क्या है और कब कौन सा कत्ल कत्ल आमद कहलाएगा, कब कत्ल आमद नहीं कहलाएगा। और ये बहुत इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के हवाले से भी, और अगर आप लीगल प्रैक्टिशनर हैं तो इसके हवाले से भी आपको जानकारी ज़रूरी है कि हर कत्ल की एक सज़ा नहीं होती है। बेशक बंदा मर जाता है लेकिन उसके पीछे लॉजिकल रीज़निंग अलग अलग है कि क्या किस सूरत में कत्ल आमद होगा, किस सूरत में शिब आमद होगा, किस सूरत में कत्ल ख़ता होगा। ये सारी चीज़ें हैं। तो अगर आप स्टूडेंट हैं या प्रैक्टिसिंग लायर हैं तो दोनों सूरतों में आपको इसको प्रॉपरली वाज़े तौर पर समझने की बहुत ज़रूरत है। अगर आप फ़ोन पर ये वीडियो देख रहे हैं तो इस स्क्रीन को फुल कर दीजिएगा ताकि आपको प्रॉपरली समझ आ जाए। तो शुरू करते हैं, कत्ल आमद क्या है। पाकिस्तान पेनल कोड के सेक्शन 300 में इसकी डेफिनेशन है, कत्ल आमद क्या है ये डिफ़ाइन करता है। तो इसकी हम डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं कत्ल आमद अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान पेनल कोड क्या है। कत्ल आमद, हू एवर with the intention of causing death or with intention of causing bodily injury to a person by doing an act which in the ordinary course of nature is likely to cause death, or with the knowledge that his act is so imminently dangerous that it must in all probability cause death, causes the death of such person is said to commit कत्ल आमद। यानी कत्ल आमद के लिए जो शराइत है वो आप देख लें। सबसे पहले है इंटेंशन ऑफ काजिंग डेथ, यानी उस बंदे के अंदर इंटेंशन हो जिसको मेंजरिया कहते हैं, कि किसी बंदे को मारने का इरादा और नीयत उसके अंदर सबसे पहले मौजूद हो। अब क्या करें इरादा और नीयत के साथ, विद द इंटेंशन ऑफ काजिंग बॉडीली इंजरी टू ए पर्सन, यानी उस बंदे को जिस्मानी तौर पर नुकसान पहुंचाने का अमल करे। बाय डूइंग एन एक्ट विच इन द ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ नेचर इज़ लाइकली टू काज डेथ, यानी ऐसा अमल करे जो आम हालात में ये समझा जा सकता हो कि इस अमल के करने से किसी बंदे की जान को नुकसान हो सकता हो। सबसे पहले इंटेंशन है, फिर उसकी बॉडीली इंजरी इस हद तक कोई किसी चीज़ से उस पर वार करे जिससे ये आम हालात में ये आम तौर पर समझा जाता हो कि इससे उसकी मौत वाक़ई हो सकती है। मिसाल के तौर पर आम हालात में कोई 2 फुट के फासले से सर पर फायर करता है तो ये एक प्रिज्यूम्ड बात है कि इससे उसकी मौत वाक़ई हो सकती है और वो जानबूझकर ऐसा काम करता हो। आगे क्या कहता है, आर विद द नॉलेज दैट हिज एक्ट इज़ सो इमिनेंटली डेंजरस दैट इट मस्ट इन ऑल प्रोबेबिलिटी काज डेथ, और उसको यह इल्म भी हो कि उसका ये अमल इतना एक सख्त हो सकता है, इतना ख़तरनाक हो सकता है, वो ये जानता भी हो कि हर मुमकिन सूरत में ये उसकी मौत वाक़ई कर सकता है। आगे क्या है, काजेज़ द डेथ ऑफ सच पर्सन, ये अमल करके अगर किसी की मौत वाक़ई करता है तो ये इसको हम कहेंगे सेट टू कमिट कत्ल अमद, के उस बंदे ने इंटेंशन के साथ ऐसे किसी आले और चीज़ का इस्तेमाल किया है जिससे आम तौर पर ये जाना जाता है कि उससे किसी की मौत वाक़ई हो सकती है, फिर भी वो इस चीज़ को जानते हुए भी किसी शख्स पर उस हथियार का उस चीज़ का इस्तेमाल करता है जो इन हालात में उसके कत्ल का मौजब बन सकती है तमाम मुमकिन सूरत हाल में, फिर भी वो उसका इस्तेमाल करता है, तो ये क्या कहा जाएगा, कत्ल आमद कहलाएगा। तो यानी हमें ये मालूम हुआ कि पहले इंटेंशन का होना लाजमी है, फिर ऑर्डिनरी हालात में ऐसे हथियार ऐसे आले का इस्तेमाल होना ज़रूरी है जो आम हालात में किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाए तो उसकी जान चली जा सकती हो। और कोई बंदा ये जानते बूझते भी फिर भी उस चीज़ का इस्तेमाल और इख्तियार कर रहा हो तो इसको समझा जाएगा कि इसने अपने होश और इरादे के साथ उस इंसान का कत्ल किया, तो ये इसको जान लिया जाएगा कि इसने कत्ल आमद कमिट किया। 301 सेक्शन में काजिंग डेथ ऑफ पर्सन अदर देन द पर्सन हुज डेथ वाज इंटेंडेड, ये बयान करता है कि किसी ऐसे शख्स की मौत वाक़ई करना, किसी ऐसे शख्स को मार देना जिसके बारे में इरादा नहीं था लेकिन अल्टरनेटिवली उसकी जान चली गई। वेयर ए पर्सन बाय डूइंग एनीथिंग विच ही इंटेंस और नोज टू be likely to cause death, causes death of any person whose death he neither intends to knows himself to be likely to cause, such an act committed by the offender shall be liable for qatl amd। ये कहता है कि किसी ऐसे बंदे का कत्ल करना, इरादतन वो चाहता था कि किसी बंदा बी को मार दे लेकिन नीयत उसकी थी मारने की, लेकिन उसने समझा कि ये बी ही है लेकिन गलती से उसने ए को मार दिया, लेकिन चूँकि उसका इरादा था किसी को मारना,
بی کی بجائے اس نے مار تو اے کو دیا چونکہ اس کی انٹینشن تھی اور اس کے پاس وہ آلہ بھی تھا جس سے کسی کی موت واقع ہو سکتی ہے، لیکن بی کی بجائے اس نے اے کو مار دیا ارادے کے ساتھ، ارادہ اس کا تھا کسی کو مار ہی دینا، تو اس صورت میں بھی کہتا ہے کہ 301 کے تحت یہ بھی قتل عمد میں شامل ہوگا، کیونکہ اس میں بھی انٹینشن تھی، مارنا ہی مقصود تھا کسی کو، لیکن اس نے بی کی بجائے اے کو مار دیا یا اے کی بجائے بی کو مار دیا، تو اس کو بھی ہم قتل عمد ہی کہیں گے۔ اب سیکشن 302 میں پنشمنٹ فار قتل عمد بیان کی گئی ہے، جس کو عام عرف میں 302 بھی کہا جاتا ہے۔ تو پنشمنٹ فار قتل عمد کیا ہے، یہ بیان کرتا ہے 302 سیکشن 302 پاکستان پینل کوڈ۔ Whoever commits قتل عمد shall subject to the provisions of this chapter be punished with death۔ سب سے پہلے اس کی سزا اے میں بیان کی گئی ہے کہ اس کو قصاص کے طور پر مار دیا جائے گا، یعنی بدلے کے طور پر اسٹیٹ اس کو قصاص کے طور پر سزا، اگر اس پر وہ قتل عمد ثابت ہوتا ہے تو اس کو قصاص سب سے پہلے سزا اس کی قصاص ہے، یعنی اس کو بھی جان کے بدلے جان کے طور پر اس کو مار دیا جائے گا۔ بھی بیان کرتا ہے پنش ود ڈیتھ اور imprisonment for life as تعزیر having regard to the facts and circumstances of the case in the proof in either of the forms specified in section 304 is not available۔ یہ کہتا ہے کہ اس کو سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے اور تعزیر کے طور پر اس کو imprisonment for life یعنی تعمر قید کی سزا بھی دی جا سکتی ہے۔ having regard to the facts and circumstances of the case کے جو facts ہیں اور circumstances ہیں اس کے مطابق دیکھ کر if the proof in neither of the forms specified in section 304 is not available، یعنی سیکشن 304 میں جو پروفس کے بارے میں بات کی گئی ہیں اگر وہ موجود نہ ہو اس کے خلاف، تو پھر punished with the imprisonment of either description for a term which may extend to 25 years۔ پھر یہ بھی سزا اس کے خلاف ہو سکتی ہے کہ اس کو 25 سال سزا قید کی سنائی جائے گی۔ where according to the injunctions of Islam the punishment of قصاص is not applicable، جہاں اسلام کے اصولوں کے مطابق اگر اس پر قصاص جاری نہیں ہو سکتا تو اس کو 25 سال قید کی سزا بھی دی جا سکتی ہے قتل عمد کی صورت میں۔ اس کے بعد کے لیکچر میں آتا ہے قتل کمیٹڈ انڈر اکراہ تام اور اکراہ ناقص، یعنی ہم نے جو پر بیان کیا تھا اکراہ تام کس کو کہتے ہیں، اکراہ ناقص کس کو کہتے ہیں۔ اکراہ تام یعنی کسی نے زبردستی کسی کا قتل کروایا ہو، یعنی اگر کسی نے یہ دھمکی دی ہو کہ اگر آپ اس کا قتل نہیں کریں گے تو میں تمہیں، تمہاری جان کو، تمہاری بیوی کو، یہ املاک کو اس قدر شدید نقصان پہنچاؤں گا، تمہیں مار دوں گا، اس طرح دھمکی دے کر اگر کسی کے ساتھ جرم کروایا جائے تو پھر اس کے لیے کیا سزا ہے۔ 30 پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن 303 بیان کرتا ہے کہ اگر اکراہ تام کی صورت میں اگر کوئی کسی کا قتل کرے تو کیا ہوگا۔ اے پارٹ اے بیان کرتا ہے کہ انڈر اکراہ تام shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 25 years but shall not be less than 10 years، یعنی اگر کوئی اکراہ تام کے زیر اثر اس زبردستی میں کسی کا قتل کرتا ہے تو اس کو 25 سال قید کی سزا سنائی دی جائے گی اور 10 سال سے کم سزا کسی صورت نہیں ہوگی۔ of the person causing اکراہ تام shall be punished for the kind of قتل committed as a consequence of اکراہ تام، اور جس بندے نے زبردستی کی یعنی کسی کا قتل کروایا ہے تو جس نے زبردستی کی ہے اس کو وہی سزا سنائی جائے گی جو قتل عمد کی سزا ہوتی ہے، یا جس طرح کا جرم اس زبردستی کے نتیجے میں کمٹ ہوا ہے اس کی جو سزا بنتی ہے وہ اکراہ تام پیدا کرنے والے کے خلاف سنائی جائے گی، اس کو سزا ہوگی۔ اور کلاس بی بیان کرتا ہے انڈر اکراہ ناقص shall be punished for the kind of قتل committed by him and the person causing اکراہ ناقص shall be punished with the imprisonment for a term which may extend to 10 years۔ اگر اکراہ ناقص کی صورت میں کسی کی جان لی گئی ہے، اکراہ ناقص کے ذریعے سے کسی نے زبردستی کسی کو اکراہ ناقص پر مجبور کیا ہے، یعنی ایسی اکراہ تام تک نہ پہنچ سکتا ہو، اتنی زبردستی نہ کی ہو کہ جو اکراہ تام تک پہنچے، لیکن اکراہ ناقص تک پہنچنے والی زبردستی کے ذریعے اگر کسی کی جان لی گئی ہے تو اس کو پنشمنٹ with imprisonment for term which may extend to 10 years، یعنی انڈر اکراہ ناقص shall be punished for the kind of قتل committed by him and person causing اکراہ تام shall be punished with imprisonment for a term which may extend to 10 years، یعنی یہ کہتا ہے کہ اگر کسی نے اکراہ ناقص کے ذریعے کسی کا قتل کروایا ہے
تو جس نے قتل کروایا ہے اس کو قتل کمیٹڈ بائی ہم اتنی سزا دی جائے گی کہ جیسے اس نے خود قتل کیا ہو، اس کو وہ سزا سنائی جائے گی. اور اقراء ناقص جس بندے پر زبردستی کی گئی اس کو شیل بی پنش وتھ امپریزنمنٹ فار ٹرم وچ میں ایکسٹینڈ ٹو 10 ایئر، اس کو 10 سال تک کی سزا سنائی جا سکتی ہے. تو یہ اب تک ہم نے سیکشن 300 سے سیکشن 303 تک پڑھ لیا. لیکن اگلے لیکچر میں ہم سیکشن 304 سے آنورڈ پڑھیں گے کہ قتل کی اور کتنی اقسام ہیں، اور کب قتل عمد ہوگا، کب قتل شبہ عمد ہوگا، کب قتل خطا ہوگا. تو ہمارے ساتھ لیکچر میں ساتھ رہیے گا. تب تک ہمیں دیجیے گا اجازت. چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ.